खोसा साहब, ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन के पास बतौर जमात तो है, उनका हक भी है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सीटें दे, और सिंबल छीना गया है। इस हवाले से जजेस साहब का क्या कहना था? आज कोर्ट रूम के अंदर इस बात के ऊपर भी बहस हुई। अभी शुरुआत नहीं हुई है, अभी तो जज साहबान बैठे नहीं हैं, इसलिए अभी मैं नहीं कह सकता। लेकिन जो हमारे इब्तदाई हमारे एतराज़ात थे बेंच की तश्कील पर, और ख़ुसूसन वो दो जज साहबान जिन्होंने अपना एक इख्तलाफी राय देकर कहा कि ये काबिल पजीराई नहीं है ये नज़रसानी की दरख्वास्त, हमारा ये इस्तदलाल था कि उनको भी शामिल किया जाए, और ताकि जो है उनकी भी इसमें जो है इनपुट होनी चाहिए। एक तो ये एतराज़ था, दूसरा ये एतराज़ था कि पहले जब इतने जज साहबान थे सुप्रीम कोर्ट के, तो नज़रसानी भी उस कदर उसी तादाद के जज साहबान के पास लगना चाहिए, या उससे ज़्यादा हो सकते हैं लेकिन उससे कम नहीं हो सकते। और इसके बावजूद कि ये आइनी बेंच बना दिए गए हैं सुप्रीम कोर्ट के, मगर सुप्रीम कोर्ट की जो नज़रसानी है आर्टिकल 188 का जो है वो असूल यही कहता है कि उन्हीं जज साहबान के सामने जो है नज़रसानी की दरख्वास्त दी जाए जिन जज साहबान ने फ़ैसला किया था। उस निस्बत से, यानी प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन जिसको कहते हैं, उस असूल की कसवटी पर अगर देखा जाए तो किसी तौर पर भी हमारी जो नशिस्तें हैं वो किसी और पार्टी को नहीं दी जा सकती हैं। तो इसलिए जो नीचे से फ़ैसला हुआ है उसकी अब वो भी उसमें 17 जज थे, 8 जज साहबान ने जो है फ़ैसला दिया, बाकी 2 जज साहबान ने सिर्फ खारिज किया। चीफ जस्टिस और यहिया अफरीदी साहब और जो है जस्टिस मंदोखेल साहब, जमाल मंदोखेल साहब, उन्होंने भी ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला था उसकी गलत तशरीह की गई है, जिसमें जो है सिंबल लिया गया था, उसको ये मुतसव्वर करना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ जमात ही ख़त्म हो गई है और वो इलेक्शन नहीं लड़ सकती, ये कभी ना मकसूद था और ना ही ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। सो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो ये तसव्वुर करते हुए कि शायद सुप्रीम कोर्ट ने सिंबल लेने से जो है पार्टी को ख़त्म कर दिया है, ये इलेक्शन कमीशन की उन्होंने तशरीह और तौसीक़ को मुस्तरद करते हुए उन्होंने कहा कि जो हकदार हैं उनको दी जाए। तो हमें तो कभी उम्मीद है इंशाअल्लाह कि ये जो नशिस्तें हैं हकदार ही को मिलेंगी, और मुतनासिब नुमाइंदगी का जो असूल है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, उसको वायलेट, उसको जो है वो रद्द नहीं किया जा सकता। अच्छा खोसा साहब, अभी तो चूँकि देखिए 6 जज साहबान जो हैं वो नए हैं, तो उन्होंने कहा कि हमने तो जो है पहले केस सुना नहीं है, हमें तो तफसीलन सारा केस सुना है। तो चुनाचे वो तफसीलन केस सुनाने की वजह से जो है पूरा जो है उनको सियाको सबाक के साथ जो है उनको बताया जा रहा है, और अब ये ईद के बाद ही जाएगा, और अभी ये 2-3 हफ्ते लगेंगे इस केस को बहस अभी और तमीज़ में। अच्छा, और जज साहबान इसको बाद में ही एक मुफस्सल फैसला देंगे। खोसा साहब, ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन के पास बतौर जमात तो है, उनका हक भी है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सीटें दे, और सिंबल छीना गया है। इस हवाले से जजेस साहब का क्या कहना था? आज कोर्ट रूम के अंदर इस बात के ऊपर भी बहस हुई। अभी शुरुआत नहीं हुई है, अभी तो जज साहबान बैठे नहीं हैं, इसलिए अभी मैं नहीं कह सकता। लेकिन जो हमारे इब्तदाई हमारे एतराज़ात थे बेंच की तश्कील पर, और ख़ुसूसन वो दो जज साहबान जिन्होंने अपना एक इख्तलाफी राय देकर कहा कि ये काबिल पजीराई नहीं है ये नज़रसानी की दरख्वास्त, हमारा ये इस्तदलाल था कि उनको भी शामिल किया जाए, और ताकि जो है उनकी भी इसमें जो है इनपुट होनी चाहिए। एक तो ये एतराज़ था, दूसरा ये एतराज़ था कि पहले जब इतने जज साहबान थे सुप्रीम कोर्ट के, तो नज़रसानी भी उस कदर उसी तादाद के जज साहबान के पास लगना चाहिए, या उससे ज़्यादा हो सकते हैं लेकिन उससे कम नहीं हो सकते। और इसके बावजूद कि ये आइनी बेंच बना दिए गए हैं सुप्रीम कोर्ट के, मगर सुप्रीम कोर्ट की जो नज़रसानी है आर्टिकल 188 का जो है वो
اصول یہی کہتا ہے کہ انہی جج صاحبان کے سامنے جو ہے نظر ثانی کی درخواست دی جائے جن جج صاحبان نے فیصلہ کیا تھا. یہ ذوالفقار علی بھٹو کے کیس سے دیکھ لیں، یہ اس کے علاوہ باقی دیگر جتنے بھی کیسز ہیں آج تک یہ ایسا ہی ہوا ہے کہ اسی بینچ کے پاس لگانا مقصود ہوتا ہے جنہوں نے پہلے سنا ہے، اس لیے کہ ریویو جو ہوتی ہے، نظر ثانی جو ہوتی ہے، وہ بڑا محدود دائرے کے اندر، وہ ری ہیئرنگ آف کیس نہیں ہوتی ہے، وہ اثر نو کیس کی سماعت نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہ کوئی اگر کلیریکل مسٹیک ہوئی ہو یا ایرر فلوٹنگ آن دا سرفیس آف دا ریکارڈ جسے کہتے ہیں، تو اسی حد تک ہوتا ہے. تو اس میں تو کوئی ایرر فلوٹنگ آن دا سرفیس آف دا ریکارڈ ہے نہیں. ایک کانشیس فیصلہ دیا گیا ہے جس میں انہوں نے جو ہے کہا ہے کہ چونکہ ہمارے پاس اپیل تھی سپریم کورٹ نے کہا، اور اپیل جو ہے وہ کنٹینیویشن آف دی ٹرائل ہوتا ہے، تو ہم وہ دیکھ سکتے ہیں اس کا جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا جس میں انہوں نے جو ہے مخصوص نشستیں اٹھا کے انہوں نے ان کو مسلم لیگ نون کو اور ایم کیو ایم کو اور پیپلز پارٹی کو اور جے یو آئی اور ایسی بندر بانٹ کر دی. ہماری ساری نشستیں جو ہے مخصوص نشستیں اور اقلیتی نشستیں اور مستورات کی نشستیں اٹھا کے دیں. اب بدقسمتی دیکھیے گا کہ 8 فروری 2024 کا الیکشن ابھی تک جو ہے نہ ایوان بالا مکمل ہے سینٹ کا، نہ جو ہے نیشنل اسمبلی جو ہے مکمل ہے، کیونکہ مخصوص نشستوں کے بنا وہ مکمل نہیں ہو سکتی ہے، اور نہ ہی صوبائی اسمبلیاں چاریں جو ہے وہ مکمل ہیں، اس لیے کہ وہاں بھی مخصوص نشستیں، چاہے وہ مستورات کی نشستیں ہیں، چاہے وہ اقلیتی نشستیں ہیں، ان کا ہونا اس لیے لازم ہے کیونکہ پاکستان کی جو ہے 52% جو ہے مستورات ہیں، خواتین ہیں، ان کی نمائندگی سے محروم کیا گیا ہے، اور جو اقلیتی ہیں ان کا بھی جو ہے وہ بھی اتنے ہی پاکستانی ہیں، اور ان کو بھی حق جو ہے اسمبلیز میں اور پارلیمان میں دینا آئینی تقاضا ہے. تو یہ آئینی تقاضے بھی جو ہے پورے نہیں کیے جا رہے، تو یہ بڑی بدقسمتی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ جتنی جلدی اس کا فیصلہ کریں. اور دیکھیے یہ بھی ایک اصول رہا ہے کہ ریویو آپ تب کر سکتے ہیں جب پہلے آپ اس پر عمل کریں، اس کو ایگزیکیوٹ کریں، اس پہ امپلیمنٹ کریں. پہلے تو ان کو یہ چاہیے تھا کہ پی ٹی آئی کو یہ مخصوص نشستیں یعنی مستورات ان کی جو بنتی ہیں ان کو بھی الیکشن کمیشن پر واجب اور لازم تھا کہ وہ مخصوص نشستیں نوٹیفائی کر کے ہمیں سینٹ میں اور پارلیمان میں بھیجے، اور اسی طرح صوبائی اسمبلیوں میں بھی، چاروں صوبائی اسمبلیوں میں جتنی ہماری جو نشستیں بنتی ہیں مستورات کی اور اقلیتی بنتی ہیں، وہ متناسب نمائندگی کے حساب سے جو سپریم کورٹ کے 8 جج صاحبان نے فیصلہ کیا تھا، اس پر جب تک امپلیمنٹ اور ایگزیکیوٹ نہیں کرتے یہ ریویو قابل پذیرائی تھی ہی نہیں. یہ بھی ہمارا اعتراض تھا، اور ہم نے توہین عدالت کی درخواست بھی دے رکھی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خلاف کہ ان کو بھی جو ہے نہ صرف مجبور کیا جائے کہ وہ آپ کے فیصلے پر عملداری کریں بلکہ ان کو سزا بھی دی جائے. لیکن ہمارے جو ہے ماشاءاللہ چیف الیکشن کمشنر صاحب جو فارم 47 کے ماشاءاللہ موجد بھی ہیں، اب اندازہ کریں کہ ان کو جو ہے ان کی میعاد 5 سال ختم ہو چکی ہے. ان کی ایز اے چیف الیکشن کمشنر ان کی آئینی میعاد ختم ہو چکی، لیکن 26ویں ترمیم آئینی ترمیم میں کہا گیا جب تک اس کا جو ہے سبسٹیٹیوٹ نہیں اپوائنٹ ہو کر آتا وہ تب تک جو ہے چیف الیکشن کمشنر کا عہدے پر فائز رہے گا. اب یہ بھی 26ویں ترمیم کا جبر ہے کہ ایک ایسا شخص جو اپنا میعاد سپر انویٹ ہو چکا، جو اپنی میعاد پوری کر چکا، جو دوبارہ جو ہے وہ تعینات بھی نہیں کیا جا سکتا، وہ ابھی بھی قائم اور دائم ہے اور اپنی پوری جبلت کے ساتھ جو ہے ایک پارٹی کو رونتا چلا جا رہا ہے. تو یہ بدقسمتی سے اس کو جو ہے اب سپریم کورٹ جو ہے ہم جس عمارت